हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं यूसुफ रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा रेख्ता। नाजरीन, सबसे पहले आपका रज़ा रेख्ता चैनल पर इस्तकबाल करता हूं। और आज हम लोग फिर जो है वो बिहार बोर्ड 10वीं जमात के चैप्टर नंबर 19 को, यानी दरख्शां दोम के चैप्टर नंबर 19 को आज हम लोग देखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे वही एक इल्तिमास है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के आखिर तक बने रहें। यूं ही जो है अपने तैयारी में और तैयारी को अजबर करने के लिए जो है आप चैनल को फॉलो करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। तो बिला तमहीद व ताख़ीर जो है हम लोग आज सबक की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये चैप्टर नंबर 19 है। इससे पहले जो है हम लोग चैप्टर नंबर 18 तक जो है वो कवर कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं, बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। चैप्टर नंबर 19 में है कि ये एक नज़्म है, हम नौजवान हैं, एक नज़्म है। तो इसको लिखने वाले कौन है? एक याद रखेंगे, ये जदीद नज़्म है। ये किस तरह की नज़्म है? तो ये जदीद नज़्म है। परवेज़ शाहिदी ने इसे लिखा है और कलकत्ता के मुशायरे में जो है, एक मुशायरे में, जलसे में जो है इन्होंने पढ़ा था। इसके लिखने वाले हैं सैयद इकराम हुसैन। पूरा नाम था उनका सैयद इकराम हुसैन। अच्छे से देखेंगे, अच्छे से समझेंगे। अगर थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग हो जाएगा तो हम लोग उससे उकताएंगे नहीं। तो पूरा इनका नाम था सैयद इकराम हुसैन। बहुत ज़्यादा पूछा जाता है इनका असल नाम। और उर्दू शायरी में परवेज़ शाहिदी के नाम से मशहूर हुए। परवेज़ शाहिदी के नाम से जो है उर्दू दुनिया में ये मशहूर हुए। कौन? तो सैयद इकराम हुसैन, जिनका पूरा नाम था। उसके बाद अगर इनके वालिद का नाम के बारे में अगर बात करें तो सैयद अहमद हुसैन। और इनकी पैदाइश 30 सितंबर 1910 ईस्वी। 30 सितंबर 1910 ईस्वी। कहाँ पर? तो लोधी कटरा पटना में जो है इनकी पैदाइश हुई। परवेज़ शाहिदी की पैदाइश जो है 30 सितंबर 1910 ईस्वी। कहाँ पर? तो लोधी कटरा पटना सिटी में जो है इनकी पैदाइश हुई। उसके बाद इब्तदाई, चूँकि इनका घराना जो है वो मजहबी था, है ना, दीनी घराने से इनका ताल्लुक़ था, इसलिए जो है इन्होंने मजहबी तालीम जो है, इब्तदाई तालीम जो है मदरसा निज़ामिया। कहाँ पे? तो मदरसा निज़ामिया में अरबी फ़ारसी और उर्दू की तालीम हासिल की। कहाँ पर? मदरसा निज़ामिया में। उसके बाद कोलकाता के मदरसा इस्लामिया, है ना, मदरसा इस्लामिया है यहाँ, मदरसा इस्लामिया स्कूल में मुदर्रिस हुए। मदरसा इस्लामिया स्कूल में मुदर्रिस हुए। उसके बाद फिर जो है 1947 ईस्वी में जो है, और उसके बाद इन्होंने जो है 1935 ईस्वी में उर्दू में जो है वो एमए किया। 1934 ईस्वी में इन्होंने उर्दू में एमए किया। उसके बाद 1935 ईस्वी में फारसी में जो है इन्होंने एमए किया। और 1947 ईस्वी में जो है सुरेंद्रनाथ कॉलेज में उर्दू के लेक्चरर बहाल हुए। सुरेंद्रनाथ कॉलेज में जो है उर्दू के लेक्चरर प्रोफेसर मुंतखब किए गए। किसमें? सुरेंद्रनाथ कॉलेज में। उसके बाद 1958 ईस्वी में शोबा उर्दू में जो है कोलकाता यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हो गए, है ना। 1958 में जो है वो शोबा उर्दू कोलकाता यूनिवर्सिटी में वो वाबस्ता हो गए। इनकी ज़ौजा का नाम था, अहलिया का नाम था फ़ज़ीलतुन्निसा बेगम। फ़ज़ीलतुन्निसा बेगम इनकी अहलिया मोहतरमा का नाम था। इसको भी याद रखने की ज़रूरत है। उसके बाद इन्होंने बहुत कम उम्री में जो है, चूँकि इनको शेर व शायरी से बहुत शौक़ था, इसलिए जो है इन्होंने बचपन ही से जो है बहुत कम उम्री में जो है इन्होंने शेर व शायरी का आगाज़ कर दिया। और पहला शेर महज 8 साल की उम्र में जो है कहा, और इकराम तखल्लुस किया, है ना। इकराम जो है वो तखल्लुस किया, और फिर जो है उसके बाद जो है इन्होंने अपना तखल्लुस बदल दिया, यानी परवेज़ रख लिया। ठीक है। उसके बाद इनकी वफ़ात के बारे में अगर बात करें तो 5 मई 1968 में, 5 मई 1968 में किस मर्ज़ से? तो मर्ज़ तनफ़ुस और कसरत नौशी की वजह से, मतलब दिल की बीमारी की वजह से, और ज़्यादा चूँकि ये पीने लगे थे, इसलिए जो है इनकी मौत जो है कसरत नौशी की वजह से 1968 में हो गई। उसके बाद इन्होंने पैरवी किनकी की? इनके रंग में किनका असर मिलता है? रंग
تو انہوں نے پرویز نے ابتدا میں ناسک کا رنگ اپنے کلام میں اپنایا، پھر غالب کی طرف مائل ہو گئے۔ اپنے شعر میں، اپنے اشعار میں جو ہے پہلے ناسک کا رنگ اپنایا، اس کے بعد جو ہے وہ غالب کی طرف مائل ہوئے۔ پھر انہوں نے جو ہے یہ علامہ اقبال سے بھی متاثر ہوئے، ہے نا، لیکن بنگلہ کے ایک مشہور شاعر ہے نا رابندر ناتھ ٹیگور سے بھی متاثر تھے یہ پرویز شاہدی، یہ نام یاد رکھیں گے۔ رابندر ناتھ ٹیگور سے بھی جو ہے یہ بہت متاثر تھے۔ اب ان کے شعری مجموعہ پوچھا جاتا بہت مشہور ہے، رقص حیات اور تسلیس حیات۔ یہ دو شعری مجموعہ جو ہے بہت زیادہ جو ہے پوچھا جاتا ہے نا، یہ رقص حیات اور تسلیس حیات، یہ حیات آپ کو یاد ہونا چاہیے، رقص حیات اور تسلیس حیات جو ہے ان کا شعری مجموعہ تھا۔ اس کے بعد داخل نصاب جو نظم ہے وہ ہے ہم نوجوان، جیسا کہ ہیڈنگ آپ دیکھ رہے ہوں گے، ہے نا، اس جو آپ کے نصاب میں شامل ہے وہ جو ہے وہ ہم نوجوان ہے، اور اس میں جو ہے ہم نوجوان میں بتایا گیا ہے کہ جدید عہد کے یعنی نیا دور کے نوجوان کا کیا ڈیمانڈ ہوتا ہے نا، جس طرح ایک بچے جو ہے اپنے ماں باپ سے جو ہے وہ ضد کر کے بضد ہو کر جو ہے کسی چیز کا جو ہے سوال کرتے ہیں، اسی طرح جو ہے پرویز شاہدی نے اپنے اس نظم میں نئے دور کا جو نوجوان حضرات ہیں وہ کس قدر جو ہے نئی مطلب چیزوں کا جو ہے کی فرمائش کرتے ہیں، وہ ساری چیزوں کو جو ہے اس نظم میں بتایا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم لوگ دیکھتے ہیں اس سے ریلیٹڈ جو سوالات ہیں اس کو ہم لوگ حل کرنے کی کوشش کریں۔ سوال نمبر 1 ہے کہ پرویز شاہدی کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ تو پرویز شاہدی کی پیدائش 30 ستمبر 1910 عیسوی، 30 ستمبر 1910 عیسوی کہاں پر؟ تو لودھی کٹرا پٹنہ سٹی میں، لودھی کٹرا پٹنہ سٹی میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ ان کے والد کا نام تھا احمد حسین، ہے نا، احمد حسین جو ہے ان کے والد کا نام تھا۔ اس کے بعد کتنے سال، سوال نمبر 2 ہے، کتنے سال کی عمر میں پرویز شاہدی کے والدین اس دار فانی سے رخصت ہو گئے؟ تو یہ جو ہے یہ آپ کی کتاب میں نہیں دیا ہوا، یہ نہیں دیا ہوا ہے کہ کب جو ہے ان کے والدین کا انتقال ہوا ہے، تو اس کو ہم لوگ چھوڑ دیں گے۔ سوال نمبر 3 ہے، پرویز شاہدی کی اہلیہ کا نام کیا تھا؟ ہے نا، تو ان کی اہلیہ کا نام تھا فضیلۃ النساء بیگم، فضیلۃ النساء بیگم ان کی اہلیہ محترمہ کا نام تھا۔ اس کے بعد سوال نمبر 4 ہے، پرویز شاہدی کے کسی 2 شعری مجموعے کا نام لکھیے۔ جیسا کہ میں نے بتایا تھا رقص حیات اور تسلیس حیات، رقص حیات اور تسلیس حیات ان کے بہت مشہور و معروف جو ہے وہ شعری مجموعہ ہے، اسے یاد رکھیں گے۔ سوال نمبر 5 ہے، تسلیس حیات کی اشاعت کب ہوئی؟ تو یہ بھی جو ہے کتاب میں آپ کے نہیں دیا ہوا ہے، اس لیے جس کے بارے میں کتاب میں نہیں ہے، مینشن نہیں ہے، تو اس کے اوپر جو ہے ہم لوگ دماغ کھپانے کی کوشش نہیں کریں گے۔ جو نہیں دیا ہوا ہے اس کو ہم لوگ جو ہے ہاں اگر جان لیں تو وہ ایڈیشنل جانکاری بہتر ہے، اس لیے کہ جانکاری جو ہے وہ ضائع نہیں ہوتی ہے، لیکن چونکہ آپ کا 10th اسٹینڈرڈ 10th ہے، اس لیے جو کتاب میں نہیں ہے اس کو جو ہے ہم لوگ زیادہ کوشش نہیں کریں گے، ہے نا۔ تو کیسا لگا آپ کو یہ چیپٹر؟ اور اگر سمجھ میں آیا ہوگا تو اپنے دوستوں کو شیئر کریں اور لائک کرنا نہ بھولیں، اور خاص کر کمنٹ میں اپنا جو کچھ باتیں ہیں اس کو آپ رکھنے کی کوشش کیجئے، انشاءاللہ تعالی میں اسے فرداً جو ہے وہ جواب دیتا ہوں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔